अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। किताब कारवां में खुश आमदीद। क्या आप भी हर वक्त ये सोचते रहते हैं कि आप अभी काफी अच्छे नहीं हैं? क्या आप खुद का मवाजना दूसरों से करते करते थक चुके हैं? क्या परफेक्ट बनने की दौड़ ने आपसे आपका सुकून छीन लिया है? अगर हाँ, तो आज की वीडियो आपकी जिंदगी का रुख बदल सकती है। आज हम बात करेंगे एक ऐसी किताब की जो हमें सिखाती है कि असल ताकत परफेक्ट बनने में नहीं, बल्कि अपनी खामियों को कबूल करने में है। हम जानेंगे कि क्यों हम खुद को नाकाफी समझते हैं और कैसे हम अंदरूनी सुकून, एतमाद और खुशी हासिल कर सकते हैं, बगैर किसी दिखावे के। अगर आप वाकई खुद को बदलना चाहते हैं, अपनी सोच अपग्रेड करना चाहते हैं और दिल से जीना सीखना चाहते हैं, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आज जो बात आप सुनने वाले हैं, वो शायद आपकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल दे। तफसीली खुलासा। ब्रेने ब्राउन अपनी रिसर्च की बुनियाद पर हमें बताती हैं कि इंसान की सबसे बड़ी ख्वाहिश मोहब्बत और ताल्लुक यानी लव एंड बिलोंगिंग है। लेकिन हम अक्सर इस खुशी से खुद को दूर कर देते हैं क्योंकि हम खुद को मुकम्मल नहीं समझते। मरकजी ख्याल: आप अभी इसी लम्हे मोहब्बत और कबूलियत के लायक हैं, चाहे आप कामिल ना हों। मसला हमारी खामियों में नहीं, बल्कि उनसे शर्मिंदा होने में है। होल हार्टेड लिविंग के 10 उसूल। 1. सच्चाई अपनाएं। ऑथेंटिसिटी। सच्चाई अपनाना सिर्फ सच बोलना नहीं, बल्कि अपनी असल शनाख्त के साथ जीना है। अक्सर हम दूसरों की तवक्कुआत, माशरती दबाव या लोग क्या कहेंगे के खौफ में अपनी शख्सियत बदल लेते हैं। हम वो बात कहते हैं जो लोगों को पसंद आए, वो लिबास पहनते हैं जो माशरा कबूल करे, और वो फैसले करते हैं जो दूसरों को अच्छे लगें, चाहे हमारा दिल उससे मुतमईन ना हो। लेकिन जब हम अपनी असल फितरत के मुताबिक जीना शुरू करते हैं, तो अंदरूनी सुकून पैदा होता है। हमें हर वक्त किरदार अदा नहीं करना पड़ता। सच्चाई हमें आज़ादी देती है। ये हमें सिखाती है कि हर किसी को खुश करना ज़रूरी नहीं, खुद से सच्चा होना ज़रूरी है। जब हम खुद को कबूल करते हैं, तो हमें दूसरों की मंजूरी की ज़रूरत कम पड़ती है। 2. खुद पर रहम करें। सेल्फ कंपैशन। हम अक्सर अपने सबसे सख्त नाक़िद खुद होते हैं। एक छोटी सी गलती पर हम खुद को कोसते रहते हैं, खुद को नाकाम समझते हैं और बार बार अपनी कमजोरियों को याद करते हैं। लेकिन अगर यही गलती हमारा कोई दोस्त करे, तो हम उसके साथ नरमी और हमदर्दी से पेश आते हैं। खुद पर रहम करने का मतलब है खुद से भी वही बर्ताव करना जो हम किसी प्यारे इंसान के साथ करते हैं। अपनी गलतियों को इंसान होने का हिस्सा समझना, ये मानना कि नाकामी हमारी पहचान नहीं, बल्कि एक तजुर्बा है। परफेक्शनिज्म दरअसल खौफ की एक शक्ल है। ये खौफ कि अगर हम कामिल ना हुए तो हमें कबूल नहीं किया जाएगा। लेकिन जब हम खुद को गैर मशरूत तौर पर कबूल कर लेते हैं, तो दिल से बोझ हट जाता है। 3. मजबूती पैदा करें। रेजिलियंस। मजबूती का मतलब ये नहीं कि हमें कभी तकलीफ ना हो, बल्कि इसका मतलब है कि हम तकलीफ के बावजूद आगे बढ़ने की सलाहियत रखते हों। जिंदगी में नाकामियां, दिल शिकस्तगियां और मुश्किलात आती रहती हैं। ये सब इंसान होने का हिस्सा हैं। जब हम मुश्किल से भागने के बजाय इसका सामना करते हैं, तो हम अंदर से मजबूत होते हैं। हर मुश्किल हमें कुछ सिखाकर जाती है: सब्र, बर्दाश्त और खुद पर एतमाद। मजबूत इंसान वो नहीं जिसे कभी दुख ना हो, बल्कि वो है जो दुख के बाद भी उम्मीद का दामन ना छोड़े। 4. शुक्रगुजारी और खुशी अपनाएं। हमारी आदत बन चुकी है कि हम हमेशा उस चीज पर तवज्जो देते हैं जो हमारे पास नहीं है। बेहतर घर, बेहतर नौकरी, ज्यादा पैसा, ज्यादा तारीफ, और इसी दौड़ में हम हाल की खुशियां खो देते हैं। शुक्रगुजारी एक ताकतवर आदत है। जब हम रोजाना छोटी छोटी नेमतों पर गौर करते हैं, जैसे सेहत, घर, दोस्त, खानदान या सुकून का एक लम्हा, तो दिल में इत्मीनान पैदा होता है। खुशी हमेशा बड़ी कामयाबियों से नहीं आती, बल्कि छोटे लम्हों की कद्र करने से आती है। शुक्रगुजारी हमें कमी के एहसास से निकालकर फरावानी के एहसास में ले जाती है। 5. अपने विजदान पर भरोसा करें। हम अक्सर हर फैसले में मुकम्मल यकीन चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमें 100% ज़मानत मिल जाए कि हमारा फैसला दुरुस्त होगा, लेकिन ज़िंदगी में ऐसी ज़मानत कम ही मिलती है। अपने विजदान पर भरोसा करना सीखना ज़रूरी है। हमारा दिल और तजर्बा हमें अक्सर सही सिमत दिखाते हैं, मगर हम दूसरों की राय या खौफ की वजह से अपनी अंदरूनी आवाज़ को दबा देते हैं। जब हम अपनी अंदरूनी रहनुमाई पर एतमाद करते हैं, तो हम ज़्यादा पुरएतमाद और आज़ाद महसूस करते हैं। 6. तख्लीकी बने।
تخلیقی ہونا صرف مصوری یا شاعری تک محدود نہیں، تخلیقی ہونا زندگی کو نئے زاویے سے دیکھنا ہے۔ مسائل کا حل نکالنا بھی تخلیقی عمل ہے، نئے آئیڈیاز سوچنا بھی تخلیقی صلاحیت ہے۔ موازنہ تخلیقی صلاحیت کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ جب ہم خود کو دوسروں سے کم یا زیادہ سمجھنے لگتے ہیں تو ہماری توجہ اپنی ترقی سے ہٹ جاتی ہے۔ ہر انسان کے اندر ایک خاص صلاحیت ہوتی ہے۔ جب ہم خوف چھوڑ کر اظہار شروع کرتے ہیں تو ہماری اصل قابلیت سامنے آتی ہے۔ 7. کھیل اور خوشی کے لیے وقت نکالیں۔ ہم نے مصروف رہنے کو کامیابی کی علامت بنا لیا ہے۔ اگر ہم تھک کر چور نہ ہوں تو ہمیں لگتا ہے کہ شاید ہم کافی محنت نہیں کر رہے۔ لیکن مسلسل مصروفیت ذہنی تھکن، چڑچڑاہٹ اور بے سکونی پیدا کرتی ہے۔ کھیل، ہنسی مذاق اور آرام صرف بچوں کے لیے نہیں، یہ بڑوں کے لیے بھی ضروری ہیں۔ کھیل ہمیں تخلیقی بناتا ہے، ذہنی دباؤ کم کرتا ہے اور تعلقات مضبوط کرتا ہے۔ زندگی صرف ذمہ داریوں کا نام نہیں، بلکہ خوشی کے لمحوں کا بھی نام ہے۔ 8. سکون اور خاموشی اپنائیں۔ آج کی دنیا شور سے بھری ہوئی ہے۔ سوشل میڈیا، خبریں، پیغامات، کام کا دباؤ، ہم ہر وقت مصروف اور جڑے رہتے ہیں، مگر اپنے آپ سے دور ہو جاتے ہیں۔ خاموشی اختیار کرنا، چند منٹ گہری سانس لینا یا دعا و مراقبہ کرنا ہمیں اپنے اندر سے جوڑتا ہے۔ جب ہم تھوڑا رک جاتے ہیں تو ہمیں اپنے خیالات صاف سنائی دیتے ہیں۔ سکون ہمیں جذباتی توازن دیتا ہے اور فیصلے بہتر بناتا ہے۔ 9. بامقصد کام کریں۔ دوستو، سچ بتائیں، کیا صرف پیسے کمانے یا لوگوں کی تعریف حاصل کرنے سے دل کو مکمل سکون ملتا ہے؟ شاید کچھ دیر کے لیے ہاں، لیکن اندر کہیں نہ کہیں ایک خلا باقی رہ جاتا ہے۔ بامقصد کام وہ ہوتا ہے جس میں صرف دماغ نہیں، دل بھی شامل ہو۔ ایسا کام جس کے بعد آپ کو لگے کہ آج کا دن ضائع نہیں گیا۔ چاہے آپ استاد ہوں، کاروباری شخص ہوں، طالب علم ہوں یا گھر سنبھالنے والے، اگر آپ اپنے کام کو نیت اور قدر کے ساتھ کرتے ہیں تو وہ بامقصد بن جاتا ہے۔ جب ہمارا کام ہماری اقدار کے مطابق ہوتا ہے تو ہمیں خود پر فخر محسوس ہوتا ہے۔ ہمیں لگتا ہے کہ ہم صرف وقت نہیں گزار رہے، بلکہ اپنی زندگی کو معنی دے رہے ہیں۔ اور یاد رکھیں، مقصد ہمیشہ بڑا ہونا ضروری نہیں۔ کبھی کبھی کسی ایک انسان کی زندگی میں مثبت فرق ڈال دینا بھی بہت بڑا مقصد ہوتا ہے۔ 10. ہنسیں، گائیں، ناچیں۔ ہم نے زندگی کو اتنا سنجیدہ بنا لیا ہے کہ ہنسنا بھی کبھی کبھی عجیب لگتا ہے۔ ہم سوچتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، یا یہ عمر ہے کیا یہ سب کرنے کی؟ لیکن سچ یہ ہے کہ ہنسی روح کی غذا ہے۔ موسیقی دل کو ہلکا کرتی ہے اور خوشی کا اظہار ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہم زندہ ہیں۔ ہر وقت مضبوط، سنجیدہ اور کنٹرول میں رہنے کی ضرورت نہیں۔ کبھی کبھی دل کھول کر ہنس لینا، بے فکری سے گنگنا لینا یا خوشی میں جھوم لینا بھی ضروری ہے۔ یہی وہ لمحے ہوتے ہیں جو زندگی کو خوبصورت بناتے ہیں۔ تو دوستو، خود کو مت روکیں۔ زندگی صرف گزارنے کے لیے نہیں، محسوس کرنے کے لیے ہے۔ اہم سبق: کمزوری کمزوری نہیں بلکہ ہمت ہے۔ شرمندگی خاموشی میں بڑھتی ہے، بات کرنے سے کم ہوتی ہے۔ پرفیکشن دراصل خوف کا دوسرا نام ہے۔ اصل کامیابی خود کو قبول کرنے میں ہے۔ کتاب کا عملی پیغام: اگر آپ اپنی زندگی میں سکون چاہتے ہیں تو خود کو معاف کرنا سیکھیں، موازنہ کم کریں، دل سے جینے کی کوشش کریں، اپنی خامیوں کو اپنی طاقت بنائیں۔ یہ کتاب صرف پڑھنے کے لیے نہیں بلکہ زندگی میں نافذ کرنے کے لیے ہے۔ دوستو، اگر آپ واقعی خوش اور پرسکون زندگی چاہتے ہیں تو یاد رکھیں، کامل بننے کی کوشش چھوڑ دیں، مکمل دل سے جینا شروع کریں۔ برینی براؤن ہمیں سکھاتی ہیں کہ اصل طاقت اپنی کمزوریوں کو قبول کرنے میں ہے۔ جب ہم خود کو جیسے ہیں ویسے قبول کر لیتے ہیں، تبھی ہم سچی محبت اور خوشی محسوس کرتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ خلاصہ پسند آیا اور آپ ایسی مزید کتابوں کے تفصیلی اور آسان خلاصے سننا چاہتے ہیں تو ابھی چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ آپ کی سپورٹ ہمیں مزید معیاری مواد بنانے کا حوصلہ دیتی ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک اور بہترین کتاب کے ساتھ۔ اللہ حافظ اور خوش رہیے۔